नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हानो तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा आपको हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के बारे में बताऊंगी कि आपका बचपन कैसे गुजरा। प्यारे बच्चों, अरब के शहरी बाशिंदों का एक दस्तूर था कि वो अपने बच्चों को शहरी बीमारियों से बचाने के लिए इन्हें दूध पिलाने वाली विधवी औरतों के हवाले कर दिया करते थे, ताकि इनके पट्टे मजबूत और इनकी अरबी ज़बान खालिस और ठोस हो जाए। इस दस्तूर के मुताबिक अब्दुल मुत्तलिब को भी दूध पिलाने वाली दाइया की तलाश थी। कुछ औरतें इसी गर्ज से मक्का आईं और इनके रूबरू जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पेश किया गया, मगर जब इन्हें मालूम होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम हैं तो वो आपको लेने से इनकार कर देती। अब एक खातून हलीमा, जिनको सारा दिन कोई बच्चा ना मिला, तो उन्होंने मजबूरन ही आपको गोद लिया। मगर जब उन्होंने आपको गोद लिया तो आप पर खुशकिस्मती का ऐसा दरवाज़ा खुला कि दुनिया हैरान रह गई। अब इस खातून के पास एक गधी थी जो इस कदर कमज़ोर, दुबली पतली और पूरे काफले में सबसे सुस्त और मरियल चाल चलती थी, और एक ऊँटनी भी थी, मगर वो एक कतरा दूध ना देती। मक्का से वापसी के दौरान जब हज़रत हलीमा इस खस्ता हाल गधी पे सवार हुई और आपको जब साथ लिया, तो क्या देखती हैं कि गधी इतना तेज़ दौड़ने लगी, इतना तेज़ चली कि सब काफले से आगे निकल गई। अब उधर हलीमा का वतन ज़्यादातर कहत ज़्यादा था। जब वो वहाँ पहुँची, अपने घर के करीब पहुँची, क्या देखती हैं कि उनके जो बकरियां हैं चर कर वापस आई, तो उनके पेट फूले हुए थे और थनों में बहुत दूध था। दोनों मियाँ बीवी ने उनका दूध धोया और खूब पेट भर कर पिया। इस तरह दाई हलीमा का घर बरकतों से माला माल हो गया। ऐसी अल्लाह ताला ने बरकत दी, ऐसी बरकत दी कि सब देखते रह गए। अब ये था कि जब दाई हलीमा का एक दस्तूर था कि हर 6 महीने के बाद वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का लाती, उनकी वालदा से मिलाती, ख़ानदान से मिलाती, उसके बाद वापस ले आती। इस तरह करते करते 2 साल गुजर गए। जब 2 साल रज़ाइयत के ख़त्म होने के बाद जब दूध छुड़ाने का टाइम आया, जब उनका दूध छुड़ाया तो उनको मक्का लेकर आई। जब मक्का लेकर आई तो उनका दिल नहीं चाहता था कि अभी आपको वापस करें, क्योंकि वो अपने घर में जो बरकतें देख रही थी वो नहीं चाहती थी कि ये बरकतें दोबारा ख़त्म हो जाए। इसलिए उन्होंने आपकी वालदा से कहा, क्यों ना बच्चे को मैं अपने पास रखूं ताकि ये और मज़बूत हो जाए, क्योंकि मक्का की वबा से डर लगता है। वालदा इस पर राज़ी हो गई और हलीमा आपको लेकर खुशी खुशी अपने घर वापस आ गई। इस तरह आप उनके साथ 2 साल और गुजारे, यानी आपने 4 साल दाई हलीमा के साथ गुजारे। 4 साल के बाद वो आपको आपकी वालदा माजिदा के पास मक्का लेकर आ गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ के साया मोहब्बत में अपने ख़ानदान के अंदर तकरीबन 2 बरस गुजारे। इसके बाद आपकी उम्र 6 साल हो गई थी। फिर आप अपनी वालदा, दादा और खादमा उम्मे ऐमन के साथ मदीने का सफ़र किया, जहां आपके वालिद की कब्र भी थी और दादा का ननिहाल भी था। आप मदीने में 1 माह रहकर जब वापस हुए तो रास्ते में आपकी वालदा बीमार हो गई और अब वह पहुँचकर इंतकाल कर गई, तो उन्हें वहीं दफन कर दिया गया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा की साए शफ़क़त में पले। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपको लेकर मक्का आ गए, आपसे इतनी मोहब्बत करने लगे, इतनी मोहब्बत जितनी उन्होंने अपने बच्चों से भी नहीं की थी। आपको बहुत चाहते थे, आपकी बहुत कदर करते थे और उन्होंने एक ख़ास फ़र्श बनाया हुआ था जिसमें वो किसी को नहीं बैठने देते थे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिठाते, आपकी पीठ पे हाथ फेरते,
آپ کی نقل و حرکت دیکھ کر خوش ہوتے اور یقین رکھتے تھے کہ آئندہ آپ کی ایک بڑی نرالی شان ہونے والی ہے، لیکن ابھی آپ کی عمر صرف 8 برس 2 مہینے اور 10 دن تھے کہ عبد المطلب بھی انتقال کر گئے۔ پھر آپ کی کفالت کا بیڑا آپ کے چچا نے اٹھایا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کے سکے بھائی تھے۔ انہوں نے آپ سے خاص رحمت و شفقت برتی اور وہ زیادہ مالدار تو نہ تھے، لیکن آپ کی کفالت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے تھوڑے سے مال میں اس قدر برکت دی کہ ایک آدمی کا کھانا پورا خاندان کھا سکتا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 12 برس کی ہوئی تو آپ کے چچا ابو طالب نے تجارت کے لیے ملک شام جانے کا فیصلہ کیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے آپ کو اپنے ساتھ لے لیا۔ جب قافلے نے ملک شام کی حدود میں پہنچ کر شہر بصرہ کے قریب پڑاؤ ڈالا تو بحیرہ نامی عیسائی ایک بڑا راہب تھا۔ پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے راہب کسے کہتے ہیں؟ چلیں میں آپ کو راہب کے بارے میں بتاتی ہوں۔ جس طرح ہماری مسجد میں امام ہوتے ہیں، مفتی ہوتے ہیں یا مولوی ہوتے ہیں، اسی طرح چرچ میں بڑا پادری جو ہوتا ہے اسے راہب کہتے ہیں۔ اپنے گرجے سے نکل کر ان کے پاس آیا اور قافلے کے درمیان سے گزر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، یہ دنیا کا سردار ہے، پروردگار عالم کے رسول ہیں، اللہ انہیں رحمت و عالم بنا کر بھیجیں گے۔ لوگوں نے کہا، آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ اس نے کہا، جب گھاٹی سے ادھر ظاہر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک بادل نے سایہ کیا ہوا تھا۔ کوئی پتھر یا درخت ایسا نہ بچا ہو جس نے آپ کو سجدہ نہ کیا ہو، اور یہ دونوں چیزیں نبی کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرتی۔ تو راہب نے قافلے کی بہت خدمت کی اور ابو طالب سے کہا، ان کو واپس کر دیں، ملک شام نہ لے کر جائیں کیونکہ یہود اور رومیوں سے خطرہ ہے۔ اس پر ابو طالب نے آپ کو مکہ بھیج دیا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت بہت ضروری تھی۔ اب ایک روایت کے مطابق مکہ میں لوگ قحط سے دوچار تھے، یعنی مکہ میں کافی عرصے سے بارش نہیں ہوئی تھی، لوگ بھوکے اور پیاسے تھے، اور قریش کے کچھ لوگ ابو طالب کے پاس آئے اور کہا کہ کعبہ چل کر بارش کی دعا کرتے ہیں۔ ابو طالب اپنے بھتیجے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر کعبہ گئے اور ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ کعبہ کی دیوار سے ٹیک دی اور دونوں نے بارش کی دعا کی۔ اس وقت آسمان پر کوئی بادل کا ٹکڑا نہیں تھا، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے ادھر بارش ہونا شروع ہو گئی۔ اتنی بارش ہوئی کہ سیلاب آ گیا۔ بچوں، آپ کو پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن کس طرح گزارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں ہی سب کے لیے رحمت بن کر آئے۔ پیارے بچوں، اب میں آپ کو اگلی قسط میں بتاؤں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نوجوان تھے تو کیسے تھے۔ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔